बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान हकीम मोहम्मद नईम। देखिए दोस्तों, आजकल 18 से 20 साल की उम्र वाले बच्चे भी मुझे कॉल और मैसेजेस करके ये बताते हैं कि हकीम साहब हमें कमज़ोरी हो गई है, हकीम साहब हमारी टाइमिंग कम है, हकीम साहब सख्ती की कमी है या नफ्स का साइज़ वो कम है। देखिए दोस्तों, अगर इन बातों पे गौर किया जाए ना, तो आज से चंद साल पहले ये प्रॉब्लम्स 50-55 साल के बंदे लेकर हमारे पास आते थे और उनमें भी एक आध प्रॉब्लम इनमें पाई जाती थी। लेकिन आजकल नौजवानों में मेजॉरिटी जो 18 और 19 साल के एज ग्रुप वाले बच्चे हैं, वो भी ये शिकायत लेकर बहुत ज़्यादा हमारे पास आ रहे हैं। मुझे रोज़ाना जो भी मैसेजेस आते हैं, मैं किसी बच्चे से उनका एज पूछता हूँ तो वो कहते हैं जी मेरी 17 साल एज है, मेरी 18 साल एज है और मेरी 19 साल एज है। मतलब इतनी मेरे लिए भी एक हैरान कुन और परेशान कुन बात बन जाती है कि एक बच्चा जो अनमैरिड है उसे किस तरह मतलब वो अपने आप को डिटरमिन करता है कि मतलब उसे मर्दाना कमज़ोरी हो गई है, उसकी टाइमिंग कम है, उसमें सख्ती की कमी है या उसका साइज़ कम है। लैक ऑफ एजुकेशन भी है, लैक ऑफ इंफॉर्मेशन भी है। इसके अलावा जो सबसे बड़ी मुसीबत है वो यही है कि बेहयाई इस हद तक सरयत कर चुकी है कि हर किस्म की मतलब फहाशी की आज़ादी इन बच्चों को मिल चुकी है और मिल रही है। और जिनको नहीं मिल रही वो क्या कर जाते हैं कि वो अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए हाथ का इस्तेमाल करते हैं, हाथ से ही अपनी ख्वाहिश को पूरा करते हैं। तो बाकी बुराइयां तो उस पर तो कभी बाद में बात होगी, लेकिन जो हाथ के इस्तेमाल की जो आफत और मुसीबत और आदत है इन नौजवानों में, वो भी बहुत तेज़ी से फैल रहा है। अब इनका जो नुकसान है, शुरू में तो कोई नुकसान नहीं होता। जब एक बच्चा बुलूगत को पहुंचता है और 1-1.5 साल तो उन्हें कुछ फील भी नहीं होता, लेकिन एक अननेचुरल तरीके से जब इस हरकत को परफॉर्म कर रहे होते हैं तो उससे क्या होता है कि एक तो उनका जो ऑर्गन है उनका बिहेवियर चेंज हो जाता है, दूसरा साइकोलॉजिकली वो डिस्टर्ब हो जाते हैं और डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं, और फिज़िकली भी उनके जिस्म में कुछ प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं जो ऑर्गन का बिहेवियर चेंज हो जाता है। देखिए, हाथ के इस्तेमाल से अपनी ख्वाहिश जब अर्ली एज में और इनिशियल एज में जब कोई बच्चे पूरा करने की कोशिश करते हैं और पूरा करते हैं, तो ऐसे सूरत हाल में क्या होता है कि ऐसे सूरत हाल में जो ऑर्गन है वो फिर उसी हिसाब से मतलब चूँकि वो उस एज में डेवलप होना शुरू हो रहा होता है, उसमें ग्रोथ हो रही होती है, तो एक तो उनका ग्रोथ डिस्टर्ब हो जाता है, दूसरा उसका जो एक्चुअल परफॉर्म करना है वो भी चेंज हो जाता है। क्योंकि मतलब कोई वीडियो देखकर या कोई बातें सुनकर वो अपने आप को पहले एरेक्ट करता है और फिर उसके बाद वो उसके साथ खेल रहा होता है, इवन के मतलब वो उसको डिस्चार्ज भी कर लेता है। दूसरे नंबर पर जो प्रॉब्लम है वो ये है कि फिर जब वो फिज़िकली उनको मौका मिल जाता है, वो परफॉर्म करने की कोशिश करता है, जो भी इंतहाई एक कबीह और हराम काम है, तो बाज़ नौजवानों को ये मौके भी मिल जाते हैं। तो वो क्या होता है कि जब वो वहाँ पर परफॉर्म करने जाते हैं तो उससे वो ठीक तरीके से जिस तरह उन्होंने अपनी ज़हनियत बनाई होती है उस हिसाब से वो परफॉर्म नहीं करता, तो आगे से एक और टेंशन शुरू हो जाती है, या टाइमिंग की कमी या सख्ती की कमी। और दूसरा जो उनका अगर पार्टनर एक्सपीरियंस्ड हो तो फिर वो उसे भी जो है ना मतलब परेशान करना शुरू कर देती है कि आप किसी के पास जाएं, आप कुछ मेडिसिन ले, ये करें वो करें, इलाज करें, आपकी तो ये प्रॉब्लम है। और ये बातें मैं माजरत चाहता हूँ, मैं नहीं करना चाहता, लेकिन चूंकि मेरे सामने इस तरह के यंग एज के बच्चे आते हैं तो मुझे ख़ुद भी परेशानी हो जाती है। तो वो फिर क्या करते हैं कि वो हमारे पास पहुँच जाते हैं। जब हम उनको गाइड करना शुरू कर जाते हैं तो आगे से वो इतने प्रेशराइज्ड हो चुके होते हैं कि वो फिर हमारी बात को भी अंडरस्टैंड करने की पोजीशन में नहीं होते। वो कहते हैं बस हकीम साहब ऐसा कुछ दे दे के हमारी कारकर्दगी अच्छी हो जाए। अब बजाय मतलब वो समझने के, वो फिर हमें मतलब मजबूर कर रहे होते हैं। तो अक्सर तो मैं डांट लेता हूँ और बड़ा ठीक ठाक डांट लेता हूँ बच्चों को, और अक्सर उनको कह देता हूँ कि जी मेरे बस की बात नहीं है, आप किसी और से बात कर लें। लेकिन क्या होता है कि ये तो उनकी मतलब वो परेशानी हो जाती है कि जिस एज में उनको पढ़ना है, जिस उम्र में उन्होंने अपने वालिदैन के लिए जो है ना वो सहारा बनना है, अपने मुस्तकबिल को संवारना है, वो इन चक्करों में पड़े हुए हैं। इसके बाद अगर उनकी शादी हो जाती है तो ना वो यहाँ किसी काम के हैं, ना वहाँ अगली एक दूसरी ज़िंदगी जो उनके साथ जुड़ जाती है वो उनको भी बर्बाद कर लेते हैं। अब आता हूँ फिज़िकल प्रॉब्लम्स के बारे में। देखिए, पढ़ाई से वो डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं क्योंकि उनके जहन में सारी चीज़ें यही बैठी रहती हैं।
غصہ ان کو آتا ہے، چڑچڑاپن ان میں پیدا ہو جاتا ہے، آنکھوں کے گرد حلقے ان کے بڑھ جاتے ہیں، چہرے کا رنگ ان کا پھیکا پڑ جاتا ہے۔ اسی طرح گھبراہٹ ان کو ہوتی ہے، دل کی دھڑکن ان کی تیز ہو جاتی ہے۔ اسی طرح جسم میں تھکاوٹ اور سستی ان کو محسوس ہوتی ہے، معدے اور ہاضمے کا نظام ڈسٹرب ہو جاتا ہے، قبض رہتی ہے، بھوک نہیں لگتی، پیٹ میں گیس رہتی ہے۔ اسی طرح جسمانی طور پر وہ خود کو بہت کمزور محسوس کر رہے ہوتے ہیں، سٹیمنا کی ان کو کمی ہوتی ہے، غصہ کرتے ہوئے یا کوئی پریشانی کی صورت میں پورا جسم ان کا کانپتا ہے، وہ محفل میں بیٹھ نہیں سکتے 5-7 بندوں کے درمیان۔ اسی طرح ان کو قطرے آنے کی شکایات، احتلام ہو جاتا ہے۔ اسی طرح ایسے نوجوانوں کو اپنا نفس جو ہے نا وہ بھی چھوٹا پتلا اور کمزور محسوس ہونے لگتا ہے۔ بعد میں یہ ساری پرابلمز وہ اس طرح ہوتی ہے کہ کبھی وہ کہتے ہیں منی پتلی ہے، کبھی کہتے ہیں منی گاڑی ہیں، پھر ان چکروں میں پڑ جاتے ہیں۔ پھر جو سپرم کاؤنٹ ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے، کیونکہ پوری باڈی آلریڈی جو ہے نا وہ ڈسٹرب ہو چکی ہے۔ پھر ایسے نوجوان ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے وہ مردانہ کمزوریوں کے پریشانیاں اور شکایت لے کر جو ہے نا مختلف معالجوں کے پاس جاتے ہیں، مختلف ادویات کھاتے ہیں، اور پھر یہ ایک نئی مصیبت میں وہ چلے جاتے ہیں۔ شادی ان کی ہو جاتی ہے، نہ وہ اپنے پارٹنر کو سیٹسفائی کر رہے ہوتے ہیں، نہ وہ اپنے پارٹنر کے ساتھ اچھے سے اپنی زندگی گزار سکتے ہیں، بس ایک سٹریس ان کو لگی ہوئی ہوتی ہے، اور یہ سارے کام ان برائیوں سے شروع ہو جاتے ہیں اور پھر وہاں تک پہنچ جاتے ہیں۔ تو دوستو، ان سارے پرابلمز کا حل کیا ہے؟ ان سارے پرابلمز کا حل یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ کو اس برائی سے نکالنے کے لیے جو ہے نا آپ نے کمٹمنٹ کرنی ہے، اپنے ساتھ توبہ استغفار کرنی ہے، یہ مان لینا ہے کہ میں اس برائی کا شکار ہوں، میں نے اس برائی کو چھوڑ دینا ہے۔ اب اس برائی کو چھوڑ دینے کے بعد پھر کیا ہوگا کہ آپ ایک قابل معالج کے پاس جائیں، ان کو اپنی ساری پرابلمز ڈیٹیل میں بتائیں، وہ آپ کی رہنمائی کریں گے، وہ آپ کو گائیڈ کریں گے۔ اگر آپ کو کسی میڈیسن کی ضرورت ہے تو وہ آپ کو دوائی دے دیں گے، اور اگر آپ کو ویسے رہنمائی کی ضرورت ہے تو وہ آپ کو ویسے ہی گائیڈ کر کے رخصت کر دیں گے۔ تو آپ اپنے علاقے کی کسی اچھے قابل اور ایماندار طبیب کے پاس جائیں اور ان سے علاج کروائیں۔ باقی اگر میڈیسن کی جہاں تک بات ہے تو اس کے لیے مختلف میڈیسن ہے جو جڑی بوٹیوں سے تیار کر کے استعمال کرواتے ہیں مختلف اطباء حضرات۔ میں بھی اس کے لیے 2 قسم کے میڈیسن استعمال کرواتا ہوں، لیکن آج کے اس ویڈیو میں چونکہ ینگسٹرز کے لیے جو سب سے مفید میں نے پائی ہے، میں اپنے پریکٹس کے حساب سے اس میڈیسن کا جو آپ کو اسکرین پر نظر آ رہی ہے اس کا تعارف آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ان میں 3 چیزیں ہیں۔ پہلے نمبر پر اس میں یہ کیپسولز ہیں، یہ کیپسولز آپ دیکھ سکتے ہیں، اس میں مختلف جڑی بوٹیوں کی ایک کمبینیشن یعنی ایک نسخہ میں نے بنا کر اس میں بھر دیا ہے۔ اب یہ ایک کیپسول آپ نے صبح اور شام پانی کے ساتھ لینی ہے، ساتھ میں یہ سلاجید ہے، 20 گرام سلاجید ہے یہ۔ 1 گلاس دودھ میں روزانہ آپ نے سلاجید کو گھول کر پینا ہوتی ہے۔ سلاجید کے بارے میں یہ مت مشہور ہے کہ یہ شادی شدہ افراد کے لیے ہے، اسے 40 سال سے بڑے عمر والے افراد استعمال کر سکتے ہیں، اسے بغیر بیوی والے بندے نہیں استعمال کر سکتے۔ اس طرح کی بہت ساری فضول، یہ بہت زیادہ گرم ہے، تو اس طرح بہت سارے فضول متس اس کے بارے میں مشہور ہیں، حالانکہ ایسی بات نہیں ہے، یہ ایک جرنل ٹانک ہے۔ دودھ میں جب آپ اس کو گھول کر پیتے ہیں تو اس کی گرمی مینج ہو جاتی ہے۔ تو آپ نے سلاجید کو اس کے ساتھ 1 گلاس دودھ میں گھول کر پینا ہوگی، اور ساتھ ہی یہ تلا آئل ہے، یہ آپ نے اپنے نفس پر رات کو 4 سے 5 قطرے لگا دینے ہیں۔ یہ 1 مہینے یا 1.5 مہینے تک آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے۔ 1 سے 1.5 مہینے میں آپ کے جسم میں مشت زنی اور یا دوسرے غلط کاریوں سے جتنے بھی پرابلمز پیدا ہوئے ہیں وہ اس میڈیسن سے سیٹلڈ ہو جائیں گے اور ٹھیک ہو جائیں گے۔ 1 ماہ بعد آپ بالکل فریش ہو جائیں گے، آپ اپنے معمولات زندگی اور بہترین مستقبل کی طرف واپس لوٹ آئیں، اپنے پڑھائی پر توجہ دیں، اپنے صحت پر توجہ دیں، اور اگر آپ کی شادی قریب ہیں تو آپ اپنے صحت کے اور آنے والے شادی ازدواجی زندگی کے حوالے سے آپ پلاننگ کرنا شروع کر دیں۔ دوستو، امید کرتا ہوں باتیں کافی لمبی تھی، میں نے شارٹ کرنے کی کوشش کی اور جلدی اس کو سمیٹنے کی کوشش کی۔ اگر اس کے بعد بھی آپ کا کوئی سوال ہے یا آپ یہ میڈیسن مجھ سے منگوانا چاہتے ہیں تو اسکرین پر دیے گئے نمبر پر آپ مجھے ایک واٹس ایپ میسج بھیج دیں، میں آپ دوستوں کو اس میڈیسن کی قیمت اور منگوانے کا طریقہ کار بتا دوں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، لیکن اس سے پہلے میں آپ دوستوں کو یہ بھی
बता दूं कि सबसे पहले आपको मशवरा दिया है कि आप अपने इलाके के किसी अच्छे और काबिल तबीब के पास जाएं और उनसे इलाज करें। लेकिन बाज़ नौजवान ये कहते हैं कि जी हमें कोई हकीम मालूम नहीं है या हमें आप पे ट्रस्ट है, तो फिर आपने ये मेडिसिन मुझसे मंगवाना होगी और मैं आपको ये मेडिसिन पेश करूँगा। तो मुझे दीजिएगा इजाज़त, मिलते हैं अगली वीडियो में एक और टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफिज़।